शुभ है पैगंबर, यानी पैगंबर का जानशीन, पैगंबर के सूरत वाला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। अयाम मुहर्रम हराम चल रहा है और आज मुहर्रम की अल्हम्दुलिल्लाह 6 मुहर्रम है आज, और इस टाइम मैं स्कर्दो में मौजूद हूँ और जो हमारे साथ आया है, जो हमारे मेहमान जो है उनका नाम है गुलाम अब्बास, और अल्हम्दुलिल्लाह इनको पूरी दुनिया अब जानती है। जो दुनिया जानने से मुराद ये है कि इनके जो नोहे हैं वो पूरी दुनिया में इस टाइम जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह जो वो बहुत वायरल हुए हुए, बहुत सी जगह से इनको कॉलें आ रही है। हम इन्हीं से बात करेंगे, इनसे पूछेंगे कि ये कब से नोहा पढ़ रहे हैं और इनको कहाँ से इनके जो फोन पे इनको कॉलें आती है, हम इनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो? खैरियत से? अल्लाह करम। अच्छा, आप मुझे बता रहे थे बहुत सी जगहों से आपको कॉलें आ रही है, कहाँ से कॉलें आपको आती है? मुझे ज्यादातर कराची से और लाहौर से कॉल आते हैं और रावलपिंडी से भी, और मैं दुबई में बहुत अरसा रहा। वहाँ दुबई में मेरे दोस्त वगैरह थे। जब मैंने यहाँ जो जामा मस्जिद में अली अकबर का नोहा पढ़ा तो फिर वो आप लोग उनकी मेहरबानी से वो क्या यूट्यूब पे या जहाँ पर भी है वहाँ चला, तो उन्होंने उस चीज़ को देखा। देखने के बाद उन्होंने मुझे कहा कि आपने तो मिसाल कायम कर दिया कि खुदा आपको सलामत रखे। इस लद्दाख से भी आपको कॉलें आ रही हैं? लद्दाख वाले इधर आके ये दूर से पहचाना और आके मुझे गले में लगाया, और आज है ना वही जो जामा मस्जिद में आपने क्या नाम नोहा पढ़ते हैं, मैंने कहा सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा जी, ये बता दूं आप अल्हम्दुलिल्लाह 2022 में मैंने जो है वो मरकजी जामिया मस्जिद स्कर्दो में इनकी वीडियो बनाई थी अल्हम्दुलिल्लाह, जो बहुत ज्यादा वायरल हुई है और बहुत से लोगों ने फायदा भी उठाया। हमने तो कोई फायदा नहीं उठाया अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन लोगों ने उठाया और हमने अपना जो फर्ज अदा किया। हम पूछेंगे मामू से, कितने अरसा हो गया आपको नोहे पढ़ते हैं? मैं सन 1952 में पैदा हुआ हूँ। सन 1952-70 से मुझे बड़ा शौक था नोहा पढ़ने का। सुभान अल्लाह। और सबसे पहला मैंने नोहा पढ़ा वापस हुसैन कर बुबला से ना सके सर को कटा के दीन नबी को बचा सके, वापस हुसैन कर बुबला मैं ना सके। ये सन 1970 में बहुत ही, उस वक्त तो वीडियो वगैरह था नहीं, कोई मूवी वगैरह बनाने वाला कोई नहीं था, मगर नोहा बड़ा मशहूर हुआ था। ये मैंने पहाड़ी इमामबाड़े में पढ़ा था। मैं पहाड़ी का रहने वाला हूँ। पहाड़ी इमामबाड़े में मैंने ये नोहा पढ़ा था। दोस्तों, अभी आपने ये वीडियो बड़ी मुकम्मल देखनी है, क्योंकि इसमें भी मामू के बहुत से हमने इनके नोहे इनसे जुबानी हमने सुनना और आपको बताना, और ये भी बताना है ये नोहे कहाँ पढ़ते हैं, वो भी सब आप कहाँ पे अपनी ड्यूटी पूरी दे रहे हैं। मैं खरमा ओल्डी से लेके जनाब हर जगह पे जहाँ पे मैं जाता हूँ, मैं पहुँचता हूँ तो लोग मुझे पहचानते हैं और वो यही रिक्वेस्ट कर लेते हैं कि आज का नोहा आपने पढ़ना है। तो मैं जहाँ जिस इमामबाड़े में अभी यहाँ पे हसनैन नंगे के इमामबाड़े में वहाँ पे जाता हूँ तो कितने बजे वहाँ पढ़ते हैं? वहाँ पे क्या नाम 4 बजे वहाँ पढ़ेंगे। और कतलगाह में रात को करीबन 9:30 बजे हमारा मजलिस शुरू होते हैं, तो 10:30 बजे करीबन डेली रोजाना 14 मुहर्रम तक। जी 14 मुहर्रम तक बिल्कुल ठीक और है। जामा मस्जिद में मैं क्या नाम 8 मुहर्रम को नोहा पढ़ता हूँ। अगर कोई गुंजाइश हुआ वो बोलने की इजाजत दिया तो मैं 9 मुहर्रम को भी अबुल फजल अब्बास का नोहा पढ़ता हूँ। कि इनके जो नोहे हैं कौन से के सबसे मशहूर नोहे आपको सुनाते हैं, हम नोहे के मामू की जुबानी आप तक पहुंचाते हैं। सबसे मशहूर जो लोग आपको पसंद करते हैं जिस नोहे के, वो हमारे देखने वालों को आप सुनाएं। सबसे ज्यादा मशहूर तो अली अकबर का नोहा जो मैं जामा मस्जिद में पढ़ता हूँ, वो सब क्या नाम जनाब उसको पसंद से देखते हैं, सुनते हैं और फिर मुझे कॉल कर लेते हैं। मैं आपके सामने क्या नाम पढ़ के सुनाता हूँ। जी जरूर। पुश्ते औकाब शिब है पायंबर जुल्फाना था अल पुश्ते औकाब शिब है पायंबर जुल्फाना था ओ शगथाला बाबा बर जिसमें आली थोनुब से शागेनो ओ
سے کھانا لینے زنفا مالا گو زسل علی اکبر اور دس وخلا باوا فاسس کیوے گو دشمانی لغینو او hay hayre babilo çobigat pajawan yeri spina sweka hay hayre babilo çobigat pajawan yeri spina sweka Çesne la rahom onare sapa yaşma poçovena mik poke sezes yaşçes babava vazbe kama kerna gittim çalvastır mosakina date çuçonir biyano تھن چک آپوچے امتی جوان چک تولا سلام یہ تھن چک آپوچے امتی جوان چک تولا سلام یہ ضرب شایوت اکبری جوان سیاسر فی حوینو هونga çikçi tala yasbakla feral sofo itu byozer na çikçi tala yasbakla feral sofo itu byozer yame sarkoni gar kortanar game itkoni javeno मामू जरा हमारे देखने वालों को इसका पहला अंतर बताए, उर्दू में क्या इसका ट्रांसलेशन बनेगी अगर कोई जिसको गलती समझ नहीं आएगी, या आपने क्या लफ्ज इस्तेमाल किया है जो शुरू का आपने नोहे का? از پشت اوقاب یعنی یہ تو سمجھ سکتے ہیں جی پشت اوقاب اوقاب جو علی اکبر سوار ہوئے تھے گھوڑا اوقاب کہتے اس کو از پشت اوقاب شبہ پیمبر یعنی پیمبر کا جانشین پیمبر کے صورت والا شبہ پیمبر زنفانہ تھنگ یعنی جب وہ گھوڑے سے گرا میدان کربلا میں یعنی از پشت اوقاب یعنی زلجنا کے زین سے نیچے کربلا کے میدان میں گرا از پشت اوقاب شبہ پیمبر کیونکہ علی اکبر پیغمبر کے ہو بہو شان جب حسین کو جب علی کو جب ضرورت پڑتے تھے پیغمبر کی دیدار کا تو علی اکبر کو سامنے رکھ کے دیکھتے تھے اور پھر کیا نام جناب علی تو اس لیے اس نوحے کا اول یہی شروع کیا ہے از پشت اوقاب شبہ پیمبر زنفانہ تھنگینو شیختان لباوا یعنی اس کے والد صاحب کربلا کے میدان میں چلے گئے تو بیٹے کا لاش وہاں پہ گرے ہوئے نظر آیا اور وہاں سے اٹھایا اٹھانے کے بعد اس نے یہی کہا کہ اس دشمن میں کسی کے دل میں یہ رحم نہیں آیا تو اکبر نے آنکھیں بالکل سر اللہ آپ کو صبر دے جی صبر دے. اچھا اس کے ساتھ ہی ہمیں کوئی ایک دو انترے آپ کوئی آپ کے جو اس کے علاوہ بھی نہیں ہیں آپ کے ان یہاں اسکردو میں یہاں جعفری محلے میں ہم یہاں مقیم ہوا یہاں سے ہم نے جلوس کا اہتمام کیا جلوس نکالنے کا تو وہاں پہ یہ نوحہ بہت مشہور ہوا تھا اس وقت ریڈیو پاکستان یہاں پہ پہنچ چکا تھا جعفر قلوی جو ہے وہ اس چیز کا کو مونٹنگ کر رہے تھے وہ بنا رہے تھے مووی بنا رہے تھے اس میں یہ حسین سب تیری قربان کا صدقہ ہے یہ نوحہ میں نے یادگار سے پڑھا تھا یہاں کیا نام یہاں تک پہنچا جی حسین سب تیری قربانی کا صدقہ ہے سر اپنا پیٹ کے روئے تڑب تڑب کے حبیب سر اپنا پیٹ کے روئے تڑب
کے حبیب اسے جو بنت علی نے سلام بھیجا ہے حسین سب تیری قربانیوں کا صدقہ ہے. عاصم کا نوحہ ہے, بسم اللہ. غلطی میں ہے جی اور میں آج رات کو امام باڑے میں وہ پڑھنا ہے. زیزینی اوت شہزادہ قاسم دانزی تک سیکھا شقفی باقفو او دانزی تک سیکھا شقفی باقفو مبارک لیبو شہزادہ قاسم مبارک لیبو شہزادہ قاسم یاری بخفچاس پو کفان سو لیبو یاری بخچاس پو کفان سونے بو یوچی سونے بو شہزادہ قاسم شاغی سے موسی برفی باغفو خواہی سے موسی برفی باغفو مبارک لیبو شہزادہ قاسم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ماشاءاللہ سبحان اللہ, اس عمر میں بھی ماشاءاللہ ان کی آواز میں دیکھیں کتنی طاقت اور جادو ہے. ہم دعا گو ہے اور جو دیکھنے والے یہ بھی سب دعا کرے ماموں کو اللہ تعالیٰ اپنے اس کو ایمان میں رکھے, اسی طرح سالوں سال یہ اسی طرح محرم آئے اور اپنے جو عقیدت سے جو اپنا نوحہ پیش کرتے ہیں وہ اسی طرح رہے, ہر بیماری سے یہ دور رہے. آپ لوگ بھی دعا کریں اور میری ویڈیو جو دیکھ رہے شیئر کریں تاکہ لوگوں تک پہنچے. اور ماموں نے جیسے اپنا شیڈول بتایا ہے کہ سکردوں میں کہاں کہاں وہ نوحہ پڑھ رہے ہیں. قطرگاہ میں رات کو 10:30 بجے یہ نوحہ پڑھتے ہیں 14 محرم تک. اس کے علاوہ مختلف جگہوں پہ جہاں جاتے وہاں موقع ملتا ہے. اور مین جو مرکزی جو جامعہ مسجد سکردوں کی ہے 8 محرم کو وہاں پہ انشاءاللہ پورے جو ہے وہ 6 بجے پرسوں انشاءاللہ پرسوں آگئے 6 بجے شام کو انشاءاللہ پورے یہ وہاں نوحہ پڑھیں گے. اور انشاءاللہ آپ لوگ سنیں گے. جو یہاں رہنے والے آئیں گے جو ہے وہ میری ویڈیو میں دیکھ لیں گے. اور بہت سے لوگ میری ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں, اپنی سائٹوں پہ لگاتے ہیں. مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, میں کسی کو بھی جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ منع نہیں کروں گا, جو مرضی لگائے, کیونکہ یہ ایسے ہے آزاداری ہے, اس کو جتنا شیئر کرے یہ اچھی بات ہے. تو اس کے ساتھ ماموں کو اور مجھے اجازت ہے, انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.